माली साल 2025-26 के पहले ही दिन बाजार हिस्स में कारोबार का आगाज शानदार तेजी के साथ हो गया। तेजी के बाद मार्केट में इंडेक्स नई बुलंद तरीन सतह को छू गया। मंगल के रोज PSX में बड़ा इजाफा सामने आया। KSE 100 इंडेक्स बढ़कर 1,26,384 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह को छू गया। बाद सरमायाकारों के एतमाद की वजह से हिस्स की खरीदो फरोख्त में तेजी का रुझान जारी रहा। मजमूई तौर पर इंडेक्स में 1248 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। वाज़ेह रहे कि चाइना की जानिब से पाकिस्तान के लिए 3 अरब 40 करोड़ का कर्ज रोल ओवर किए जाने से गुज़िश्ता माली साल अख्ताम तक IMF की शराइत के मुताबिक ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर 14 अरब डॉलर तक पहुँचे और अमरीका के साथ मुतवक्के तजारती मुआहदों के बायस पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सोमवार को तेज़ी का रुझान बरकरार रहा था। गर्मी और महंगाई के सताए आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया गया। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा किया है, जिसका बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक हाई स्पीड डीजल की कीमत में 10 रुपये 39 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया, जिसके बाद नई कीमत 262 रुपये 59 पैसे से बढ़कर 272 रुपये 98 पैसे फी लीटर हो गई। इसी तरह पेट्रोल की कीमत में भी 8 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद नई कीमत 266 रुपये 79 पैसे फी लीटर हो गई है। वजारत खजाना के मुताबिक अगले 15 रोज़ के लिए नई कीमतों का इतलाक आज से फौरी तौर पर नाफिजुल अमल है। वाज़ेह रहे कि आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में बड़े इजाफे और रुपये की कदर में कमी के बायस पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा सामने आया है। गढ़ी शाहू पुलिस की कार्रवाई में मनशियात की सप्लाई को नाकाम बना दिया गया। SP सिविल लाइन चौधरी असर अली की हिदायत पर मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। दौरान चेकिंग गढ़ी शाहू पुलिस ने मुख्तलिफ एरिया से 2 मनशियात फरोश गिरफ्तार कर लिए। मुल्जिम नवीद उर्फ नेदी के कब्जा से 680 ग्राम आइस बरामद की गई, जबकि मुल्जिमा ताहिरा के कब्जा से 500 ग्राम चर्स बरामद की गई। मुल्जिम नवीद गोंदी पीर के कब्रिस्तान के करीब, जबकि मुल्जिमा ताहिरा रेलवे ग्राउंड के करीब मनशियात फरोख्त करते हुए पाए गए। मुल्जिमान पर मुकदमा दर्ज करके मजीद कार्रवाई जारी है। चौधरी असर अली SP ने कहा, नौजवान नस्ल की तबाही का सबब बनने वाले मनशियात फरोशों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। तर्जुमान पुलिस कैंट डिवीजन फैक्ट्री एरिया पुलिस का शोको टाउन के रिहायशी आदि मुल्ज़म इरफान परवेज और बाप पर तशद्दुद की वीडियो वायरल होने का मामला। डकैती, चोरी, नक्बजनी के 38 से ज्यादा मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता आदि मुल्ज़म इरफान परवेज गिरफ्तार, हवालात में बंद कर दिया गया। रिकॉर्ड याफ्ता आदि मुल्ज़म इरफान की गिरफ्तारी पर मुल्ज़िम और घर वालों ने पुलिस पार्टी के साथ सख्त मुज़ाहमत की और संगीन नताइज की धमकियां दी। SP कैंट काजी अली रजा के मुताबिक खवातीन पर तशद्दुद करने वाली बात में कोई सदाकत नहीं है। SP कैंट का कहना था कि कार्य सरकार में मुज़ाहमत और कानून हाथ में लेने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। गिरफ्तार मुल्ज़िम मज़ीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशंस के हवाले कर दिया गया है। SP कैंट कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा के मुताबिक जुराइम पेशा अनासर और आदि मुल्ज़मान के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी हैं। खबर शामिल करते हैं तर्जुमान पुलिस कैंट डिवीजन के मुताबिक 4 मुहर्रम अल हराम कैंट डिवीजन में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। SP कैंट कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा ने मुख्तलिफ इमाम बारगाहों की सिक्योरिटी का जायजा लिया। SP कैंट काजी अली रजा ने मजालिस और जुलूसों की तमाम ड्यूटी को चेक, अलर्ट और ब्रीफ किया। जवानों से मुलाकात की और चाको चुबंद होकर फ़राइज़ मनसबी अंजाम देने की हिदायत की। SP कैंट काजी अली रजा जवानों के हमरा फील्ड में मौजूद। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक दौरान विजिट इमाम बारगाहों के मुंतज़मीन और मुतवल्लियान से भी मुलाकात की गई। इस मौके पर SP कैंट को SDPOs और SHOs ने सिक्योरिटी इंतजामात बारे ब्रीफ किया। SP कैंट के मुताबिक मुंतज़मीन और मजालिस और मजलूस के सिक्योरिटी मामलात में तावन करें, मशकूक अफराद और लावारिस सामान पर कड़ी नज़र रखें। मुहर्रम अल हराम की तमाम प्रोसेशन को फुल प्रूफ सिक्योरिटी मुहैया की जा रही है, ऐसा कहना था SP कैंट कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा का। खबर शामिल करते हैं गुजरपुरा से। पुलिस की खुफिया इतला पर कार्रवाई, 2 रुकनी मुतहरक मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार। मुल्ज़मान के कब्जे से 4 मोटरसाइकिल और गैर कानूनी 2 पिस्टल बरामद कर लिए गए। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़मान गुजरपुरा समेत लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर वारदातें करते थे। मुल्ज़मान गली मोहल्लों, मार्केट, बाजार और रश वाले मकामात पर वारदात करते थे। पुलिस का कहना था कि मुल्ज़मान बगैर लॉक के खड़ी मोटरसाइकिल लेकर रफू चक्कर हो जाते थे। SHO गुजरपुराज के मुताबिक गिरफ्तार मुल्ज़मान में इमरान और साथी बिलाल शामिल हैं। मुकदमात दर्ज, तफ्तीश जारी है। SP सिविल लाइन्स चौधरी असर अली के मुताबिक गुजरपुरा पुलिस को मुतहरक गैंग की गिरफ्तारी पर शाबाश। स्ट्रीट क्रिमिनल्स के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, ऐसा कहना था SP सिविल लाइन्स चौधरी असर अली का।
ترجمان پولیس کینٹ ڈویژن کے مطابق ڈیفینسی کے علاقے میں گھر میں کام کرنے والی چور خاتون ملزمہ گرفتار۔ ڈیفینسی پولیس کا زاہد محمود قریشی کی درخواست پر فوری رسپانس، ملزمہ زیورات اور نقدی سمیت گرفتار۔ ایس پی کینٹ کیپٹن ریٹائرڈ قاضی علی رضا کے مطابق ملزمہ مہوش سے لاکھوں مالیت کے طلائی زیورات اور نقدی برآمد۔ ملزمہ پولیس کو زیادہ دیر تک چکمہ نہ دے سکی۔ دوران انٹروگیشن ملزمہ نے سچ تسلیم کر لیا۔ ایس پی کینٹ کے مطابق گرفتار ملزمہ کے خلاف مقدمہ درج، مزید تفتیش کے لیے انویسٹیگیشنز کے حوالے۔ ایس پی کینٹ کا کہنا تھا کہ متاثرہ شہری زاہد محمود نے طلائی زیورات اور نقدی واپس ملنے پر پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ ایس پی کینٹ کی ایس ایچ اوز ڈیفینسی سید رضا عباس اور پولیس ٹیم کو شاباش۔ پولیس عوام کے جان و مال کی حفاظت کے لیے ہمہ وقت الرٹ ہے، ایسا کہنا تھا ایس پی کینٹ کیپٹن ریٹائرڈ قاضی علی رضا کا۔ رخ کرتے ہیں قصور کا، یہاں پہ حجت الاسلام والمسلمین جناب علامہ سید ضمیر حسین نقوی صاحب عظمت محرم الحرام کے حوالے سے میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے چودھری محمد احمد سے جو اس وقت ادھر موجود ہیں۔ جی چودھری محمد احمد، کیا اپڈیٹ ہے، بتائیے گا۔ جی شکریہ۔ اس وقت میں موجود ہوں قدیمی ماں بارگاہ حسینیہ درون کوٹ رکن دھان چھوٹا گیٹ قصور۔ یہاں پر قدیمی سالانہ عشرہ محرم الحرام منعقد کیا گیا ہے اور یہاں پر بہت بڑی تعداد میں زائرین شرکت کرتے ہیں اور یہاں پر مجلس اعزام منعقد ہوئی ہے اور یہاں پر ملک کے نامور علماء اکرام حاضرین مجلس خطاب فرما رہے ہیں۔ اختتام مجلس پر آج سید ضمیر حسین نقوی صاحب جو پریس کانفرنس کر رہے ہیں میڈیا سے، وہ عظمت محرم الحرام کے حوالے سے بات کریں گے۔ آئیں ان کے پاس چلتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال حسین علیہ السلام انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی رسول اللہ۔ امام حسین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ میں مدینہ سے نکل رہا ہوں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کی خاطر، اس لیے کہ مجھ سے یزید جیسے فاسق و فاجر کی بیعت کا سوال کیا جا رہا ہے۔ امام نے یہ نہیں فرمایا کہ میں یزید کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، نہیں، بلکہ میں اپنے نانا کی امت کے لیے اور اس کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں، اس لیے کہ امت اس قدر بگڑ چکی ہے کہ انہوں نے یزید جیسے ظالم، فاسق اور فاجر کو اپنا رہبر اور اپنا پیشوا مان لیا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے قیام کا اصل ہدف اور مقصد اصلاح امت ہے، اور پھر کسی شاعر نے مقصد کربلا کو بیان کیا، نظم کیا امام حسین علیہ السلام کے ہی فرمان کو کہ ان کان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیوف خزینی، کہ اگر میرے نانا کا دین میری شہادت کے بغیر نہیں بچتا تو آئے تیرو تلوارو آؤ، حسین کا جسم حاضر ہے۔ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے آنے کا ہدف اور مقصد اپنے نانا کے دین کی احیاء ہے، احیاء دین محمدی ہے، اور دنیا جانتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے اپنا سب کچھ قربان کر کے اللہ کے دین کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ اور پھر شام میں جناب زینب سلام اللہ علیہا نے مجلس حسین کی بنیاد رکھی۔ ان مجالس کا ایک ہی ہدف ہے کہ جو بھائی حسین نے میدان کربلا میں دین بچایا ہے، قربانیاں دے کر، عباس جیسے بھائی، علی اکبر جیسے اور علی اصغر جیسے شہزادے اور جناب قاسم جیسے بھتیجے دے کر جو دین بچایا ہے امام حسین علیہ السلام نے، وہ اس مجلس حسین کے ذریعے، اس عزاداری کے ذریعے وہ دین لوگوں تک پہنچنا چاہیے۔ اسی لیے یہ عزاداری، یہ دین کے تحفظ کا دوسرا نام ہے۔ ان مجالس میں، عزاداری میں اور جلوس اذا میں اسلام کو زندہ کیا جاتا ہے، اسلام کے احکامات کو زندہ کیا جاتا ہے، اور ہر منبر پر، ہر امام بارگاہ میں، ہر مجلس میں اللہ کی وحدانیت، پیغمبر کی نبوت اور انبیاء کی تعلیمات اور قرآن کی تعلیمات کو عام کیا جاتا ہے۔
لہذا امام حسین علیہ السلام نے فقط دین بچایا نہیں بلکہ قیامت تک اس دین کو من و ان کلیات و جزیات کے ساتھ ہمیشہ باقی رکھنے کے لیے عزاداری کے نام سے ایک ایسا تعلیمی ادارہ امام نے قائم کر دیا ہے کہ جب تک یہ عزاداری باقی رہے گی اللہ کے دین کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ حالیوال سے اشرف جاوید چودھری بیورو چیف جنوبی پنجاب کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز 47 نیوز کی خبر پر جعلی ڈاکٹر فہد خان بپھر گیا۔ محمد ندیم شاہ کو اور مقامی صحافی کو مختلف کال نمبرز اور وائس میسیجز کے ذریعے دھمکیاں دینے لگا۔ ڈی پی او خانیوال کو جعلی ڈاکٹر فہد خان کے خلاف فوری کارروائی کرنے کی درخواست۔